हाज़रीन जमा, नौजवान साथियों, बुजुर्गों, मासूम और अजीज बच्चों, पर्दा नशीन हमारी माँ और बहनें, तमाम किस्म की हम्द सना, तारीफ, तौसीफ, किबरियाई, बड़ाई उस रब्बुल आलमीन के लिए। उसके बाद बेशुमार दरूद सलाम नाजिल हो तमाम अंबिया किराम पर, खुसूसन आखिरी नबी सैयदुल अंबिया शफीउल मुज़निबीन ताजदार बतहा जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये महीना जिसमें हम सांस ले रहे हैं, ये रजब का महीना है और आज रजब की 16 तारीख है अरबी के एतबार से। रजब का महीना बहुत सारे खुराफात और बिदआत से घिरा हुआ है और खुसूसन 22 रजब को हमारी माएँ और बहनें, ख़वातीन इस्लाम कूंडे भरती हैं। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जो एक बिदात है, जरूरत इस बात की है कि रजब के महीने की हकीकत क्या है, इसमें खुराफात और बिदात क्या हैं, वो लोगों को बताया जाए। रजब का महीना या अरबी लफ्ज है रजब, तरजीब से बना है। तरजीब के माने ताजीम, अजमत के होते हैं, यानी अजमत वाला महीना है, क्योंकि हुर्मत के 4 महीनों में से इस महीने का नाम आता है। हुर्मत के 4 महीने हैं, कुरान ने भी इस बात को साबित किया है। सूरह तौबा 9 नंबर की सूरा है, आयत नंबर 36, इन्ना इद्दतश-शुहूर इंदल्लाहि 12 शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स-समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बातुन हुरुम। का अल्लाह के यहां महीनों की गिनती जो है 12 है। जो महीने हैं, साल पूरे होते हैं 12 महीनों से, उसमें से 4 महीने हुर्मत के हैं। जब से आसमान और जमीन को अल्लाह ने पैदा किया, तब से यही सिस्टम और निजाम चल रहा है कि हुर्मत के 4 महीने हैं। ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही दुरुस्त दीन है। फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम, ये जो हुर्मत के महीने में हैं, इनमें अपने नफ्स पर जुल्म ना करो। या अजमत वाले महीने, जो हुर्मत के महीने हैं वो अजमत वाले महीने। ये हुर्मत के 4 महीने कौन है? सही बुखारी किताब तफसीर बाब सूरत तौबा के तहत 4406 नंबर की जो रिवायत है अबू बकरा नुफ़ै इब्नुल हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, वो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इन्न ज़माना क़द इस्तदारत हयातिही यौम ख़लक़स-समावाति वल अर्द। ज़माना घूम फिर करके आसमान और जमीन की जो तख्लीक हुई थी उसी शक्ल में फिर से आ गया। फिर आपने कहा महीने, साल में महीने 12 हैं, मिन्हा अर्बातुन हुरुम, 4 महीने हुर्मत के। अब हदीस में वो 4 महीने बताए गए, कुरान में कहीं नहीं बताया गया, क्योंकि कुरान ये मुख्तसर है, इसकी तशरीह आपको हदीस से मिलेगी। जब तक कुरान आप हदीस से नहीं समझेंगे, कुरान को नहीं समझ पाएंगे, कुरान का इनकार कर बैठेंगे। अब 4 महीने सलास मुतवालियात, 3 महीने तय करते हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्ज वल मुहर्रम, ये 3 महीने लगातार आते हैं, कंटिन्यू आते हैं। उसके बाद एक महीना जो है वरजब मुज़ारा अल्लज़ी बैना जुमादा व शअबान, एक चौथा महीना जो हुर्मत का है वो रजब का महीना है, जो जुमादी सानी और शाबान के बीच में है। इससे पहले जुमादी सानी गया, अब रजब का महीना चल रहा है, अब शाबान आएगा, उसके बाद रमजान में हम दाखिल हो जाएंगे। तो कहा ये रजब का महीना हुर्मत के महीनों में से है। पता चला कि हुर्मत का महीना है, इज्जत एहतराम का महीना है, लेकिन इस महीने में
بہت سارے خرافات کیے جاتے ہیں، بہت سارے بدعات کیے جاتے ہیں، ایسے ایسے کام کیے جاتے ہیں کتاب و سنت سے اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں ان چیزوں کو۔ اس کی جو رجب کی پہلی جمعرات اور جمعہ کی رات آتی ہے، جمعرات کے دن روزہ رکھتے ہیں، جو گزر چکا کئی لوگوں نے صلاۃ الرغائب پڑھی ہوگی، صلاۃ الرغائب پڑھتے ہیں اس میں، وہ اس کی جو پہلی جمعہ کی رات آتی ہے، اس جمعہ کی رات مغرب اور عشاء کے بیچ میں 12 رکعت صلاۃ الرغائب کے نام سے پڑھتے ہیں۔ یہ 12 رکعت میں سورۃ القدر 3 بار، سورہ اخلاص 10 بار یا کئی اور بار، اور اس کے بعد درود شریف کئی بار پڑھتے ہیں۔ اس طرح کی ایک نماز بنا رکھی ہے۔ بہت ساری عورتیں اس خرافات میں شامل ہیں، کئی لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہے، لیکن جو لوگ اس کا اہتمام کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس نماز سے ساری مصیبت بلا پریشانی دور ہو جائے گی۔ آئیے محدثین کی نظر میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو اس طرح کی جھوٹی بات صلاۃ الرغائب کے نام سے پیش کی گئی ہے، محدثین نے اس کے بارے میں کیا رائے قائم کی ہے؟ محدثین کیا کہتے ہیں؟ امام نووی صحیح مسلم کے شارح ہیں، ان کی ایک مشہور کتاب ہے المجموع، وہ کہتے ہیں صلاۃ الرغائب کے بارے میں جتنی بھی روایتیں پیش کی جاتی ہے سب من گڑت ہے، جھوٹی ہے، بکواس ہے، بے بنیاد ہے۔ اسلام میں ایسی کوئی نماز نہیں ہے۔ علامہ شوکانی تذکرۃ الموضوعات لکھتے ہیں، اس میں لکھتے ہیں کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں صلاۃ الرغائب کے نام سے لوگ رجب کی پہلی جمعہ کی رات میں مغرب اور عشاء کے بیچ میں جو خاص خاص نماز پڑھتے ہیں، اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ جتنی بھی روایتیں اس سلسلے میں پیش کی گئی ہیں سب من گڑت ہیں، جھوٹی روایتیں، بے بنیاد۔ اندازہ لگائیے، غور کیجیے، یہ محدثین ہیں، پائے کے محدثین ہیں، انہوں نے ان حدیثوں کا ریسرچ کیا جو سماج اور معاشرے میں پھیلایا گیا، تو پتا چلا پہلی چیز جو اس مہینے میں صلاۃ الرغائب کے نام سے مشہور ہے، ایسی کوئی چیز کتاب و سنت میں موجود نہیں ہے، یہ خرافات ہے۔ آگے چلے، اس مہینے میں 22 تاریخ کو یعنی 22 رجب کو، آج 16 ہے، 22 رجب یعنی جمعرات کو 22 رجب کو کنڈے بھرے جاتے ہیں امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے۔ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ محمد باقر کے لڑکے ہیں، یہ امام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان اور قبیلے سے زین العابدین ہیں ان کے دادا، گویا کہ حضرت حسین کے پڑپوتے یہ ہوں گے امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ۔ تو ان کے نام کے کنڈے بھرے جاتے ہیں 22 رجب کو۔ ہماری بہت ساری خواتین مائیں بہنیں جہالت میں، نادانی میں وہ سمجھتی ہیں کہ امام جعفر صادق جو شیعوں کے چھٹے امام کے نام سے جانے جاتے ہیں، انہوں نے اپنا امام بنا رکھا ہے، حالانکہ یہ بڑے اللہ والے تھے، نیک سوالے تھے، ان میں کوئی کمی نہیں تھی، لیکن کمی ان میں ہے جنہوں نے اپنی طرف سے چیزیں ڈر ڈر کے بنا دی ہے۔ تو حضرت امام جعفر رحمت اللہ علیہ کے نام سے جو کنڈے بھرے جاتے ہیں اس کی ایک داستان بیان کی جاتی ہے۔ داستان عجیب کے نام سے کہانی گڑھی گئی ہے، وہ کہانی گھر گھر پہ سنائی جاتی ہے، گھر گھر پہ بتائی جاتی ہے۔ ہماری مائیں بہنیں ایسی کہانیوں سے، عجیب و غریب کہانیوں سے بڑی متاثر ہوتی ہیں اور متاثر ہو کر کے یہ کام کرتی ہیں۔ اور کہانی بھی اتنی خطرناک ہے کہ اگر عورت سنتی ہے تو فوراً سوچتی ہے کہ مجھے کرنا ہی کرنا، کچھ بھی ہو جائے مجھے کرنا۔ اس لیے رجب کے کنڈے بھرے جاتے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی پیالی لا کر کے جو اس میں پوڑیاں حلوے یہ پکا کر کے کھائے جاتے ہیں، یہ رجب کے کنڈے ہی ہیں، کوئی الگ چیز نہیں ہے۔ اس موقع پر یہی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کسی گھر میں یہ کام ہو اور ان کو پتا ہی نہ ہو، باپ دادا سے یہ چلتا آ رہا ہو کہ باپ دادا کرتے تھے تو ہمارے گھر میں بھی چلا آ رہا ہے، اس کی کہانی نہیں معلوم ہو۔ تو یہ خرافات ہے۔ اس کے پیچھے خرافات کیا ہے؟ دیکھیے، اس کے پیچھے خرافات یہ ہے کہ امیر مینائی جو یوپی رامپور کے اندر ایک بہت بڑے شاعر تھے، ان کے بیٹے خورشید احمد مینائی 1906 کے اندر ایک کتاب داستان عجیب لکھا اور یہ چھپوایا جگہ جگہ پہ۔ سب سے پہلے رامپور میں یہ کنڈے بھرے گئے، کنڈے بھرنے کی کہانی وہیں سے تاریخ میں ہمیں ملتی ہے۔
وہاں سے کودے کی کہانی پھر لکھنؤ ریفر ہوا 1911 میں، اور شیعوں نے یہ سارے کام کیے ہیں، شیعوں کے ذریعے سے سارے کام ہوئے، اور شیعوں نے اس لیے کیا کہ 22 رجب کو کاتب وحی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے وفات کا دن ہے۔ اس خوشی میں، کیونکہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شیعوں کی دشمنی ہے، شیعہ کبھی برداشت نہیں کر سکتے، انہوں نے اس خوشی میں رجب کے کوڈے منائے، کہا سنیوں کو کیسے ملایا جائے، سنی تو مانیں گے نہیں، رسول کی صحابی کا نام آنے پر سنی نہیں کبھی مان سکتے ہیں، تو انہوں نے منسوب کر دیا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کی طرف۔ حالانکہ شیعوں کی کتاب اٹھا کر کے دیکھیں آپ، شیعوں کی کتاب میں خود حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی جو ولادت ہے، کسی نے 80، کسی نے 83 اور 82 لکھا ہے، اور ربیع الاول 17 ربیع الاول 80 82 میں ان کی ولادت یعنی پیدائش ہوئی حضرت جعفر صادق کی، اور 148 ہجری میں ان کا انتقال ہوا۔ پتہ چلا 22 رجب کا کوئی واسطہ ہی نہیں، امام جعفر صادق کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے۔ یہ کہاں؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہے۔ یہ سارے تاریخ دانوں نے لکھا ہے، سارے مورخوں نے لکھا ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 22 رجب کو دنیا سے گئے، اسی خوشی میں یہ رجب کے کوڑے کیے جاتے ہیں۔ اس کے لیے کہانی کیا گڑی گئی، وہ کہانی بھی دیکھیں آپ۔ کہانی کیا گڑی گئی کہ مدینہ، دیکھیے جب کہانی گڑی جاتی ہے تو چور کی داڑھی میں تنکا، چور چوری کرتا ہے کچھ نشانیاں چھوڑتا ہے، تو اس طرح جب جھوٹی کہانی اسلام میں گڑی گئی تو بہت ساری جھوٹی چیزیں چھوڑ دی جاتی ہیں۔ اب ایک کہانی میں مختصر انداز میں بتا دیتا ہوں تاکہ اس کے پیچھے کتاب و سنت اور تاریخ کا جھوٹ کیسے چھپا ہوا ہے وہ بھی آپ کو پتا چلے، کیونکہ ہماری ماں بہنیں اس طرح کی کہانیاں سن کر کے ایمان لاتی ہیں، ان کا ایمان ان کہانیوں سے تازہ ہوتا ہے اور ان کہانیوں کی بنیاد پر دین چلا رہی ہیں۔ کہانی کیا بیان کی جاتی ہے کہ مدینے کے اندر ایک بادشاہ تھا، غور سے سنیے میری بات کو تاکہ آپ کو پتا چلے کہ اس میں جھوٹ کیسے ملایا گیا۔ ایک بادشاہ تھا، اس کا وزیر اعظم تھا، اس کی بیوی تھی، اس کے ہاں ایک لکڑہارے کی عورت تھی جو بہت غریب تھی، کام کرتی تھی۔ اس کا شوہر لکڑہارا جو تھا وہ غربت کی وجہ سے مدینے سے نکل کے بہت دور چلا گیا کمانے کے لیے۔ اب ان کے پاس کوئی سہارا نہیں رہا، پریشان تھے، حیران تھے۔ ایک دن حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ وہاں سے گزرے، وہ وہاں وزیر کے گھر میں صحن میں جھاڑو لگا رہی تھی لکڑہارے کی بیوی، تو اس کے سامنے اپنے ساتھیوں سے کہا آج کون سا دن ہے، کون سی تاریخ ہے؟ ایک ساتھی نے کہا یہ رجب کا مہینہ ہے، 22 تاریخ ہے۔ کہا آج کے دن جو میرے نام سے کوڑا بھرے گا، میں کہتا ہوں اس کی جو بھی پریشانی بلا مصیبت ہے وہ دور ہو جائے گی، اور اگر نہ دور ہو تو قیامت کے دن میرا دامن وہ پکڑ لے۔ یہ کہانی گڑی گئی، دیکھیے کہانی میں کتنی مضبوطی ڈالی گئی کہ اس کی ساری بلا مصیبت دور ہو جائے گی، نہیں تو میرا دامن وہ پکڑ لے قیامت کے دن۔ یہ کہہ کر کے وہ نکل گئے۔ اس عورت نے فوراً رجب کے کوڑے بھرے، بھرنے کے بعد دعا بھی کیا، اس نے نیاز بھی دلایا، جعفر صادق کے نام سے چادر بچھا کر کے کوڑے بھر کے نیاز دلایا۔ اس نے جیسے نیاز دلایا اس کا شوہر شاہی خزانے کا مالک بن گیا، بہت بڑا شاہی خزانہ اس کے ہاتھ آیا، گھوڑوں پر اونٹوں پہ لاد کے وہ خزانہ لے کے پہنچا، اور وزیر ہی کے بغل میں بہت بڑا محل بنا لیا۔ ایک دن وزیر کی بیوی اپنے محل کے بالا خانے میں جاتی ہے، دیکھتی ہے یہ تو میری خادمہ تھی، روٹیوں کے لیے ترستی تھی، اس نے اتنا بڑا محل کیسے بنا لیا؟ بلایا، کہا کیا بات ہے؟ کہا حضرت جعفر صادق کے نام کا میں نے کوڑا بھرا، میری ساری بلا مصیبت پریشانی چلی گئی۔ وزیر کی جو بیوی تھی اس نے کہا یہ سب بکواس ہے، میں نہیں مانتی۔ اسی دن اس پر بلا آئی، بادشاہ نے اس کے شوہر کو بلایا اور کہا تم نے کرپشن کیا ہے ہماری حکومت میں، تم پر یہ الزامات ہے، تمہیں نکالا جاتا ہے۔ وزیر کے عہدے سے اس کو نکال دیا گیا، جلا وطن کر دیا گیا۔ یہ جلا وطن ہوتے ہوتے اس نے کہا کھانے کے لیے کچھ نہیں، اس کے پاس ایک کپڑا تھا، اس نے تربوز لے لیا۔ یہ کہانی میں بتا رہا ہوں، اس کو سچ مت مانیے گا، یہ کہانی میں بتا رہا ہوں جو گڑی گئی داستان عجیب سے۔ ایک تربوز لے لیا اس نے کپڑے میں، کہا شاید بھوک لگے تو ہم کھا لیں میاں بیوی۔ اسی دن بادشاہ کا بیٹا شکار پہ گیا تھا، واپسی نہیں ہوئی تو لوگوں نے کہا شاید وزیر نے ان کو قتل کروا دیا ہوگا، کیونکہ آپ نے اسے وزیر سے نکال دیا ہے، معزول کر دیا ہے،
وزیر کو لایا گیا, کپڑا کھولا گیا تو بادشاہ کے بیٹے کا سر نکلا. اس نے کہا اندر ڈال دیا گیا قید خانے میں. قید خانے میں ڈالنے کے بعد صبح پھانسی تھی. جب وزیر اور اس کی بیوی قید خانے میں گئے تو انہوں نے یاد کیا ہم سے کیا غلطی ہوئی ہے, کیوں یہ سزا مل رہی ہے. تو وزیر کی بیوی نے یاد کیا کہ وہ خادمہ نے, لکڑہارے کی بیوی نے کہا تھا حضرت جعفر صادق کا کونا بھرو, میں نے انکار کر دیا تھا اس لیے ساری بلا آ رہی ہے. سچا توبہ کیا انہوں نے اور کہا ہم آئندہ سے ان کا کونا بھریں گے, ہم سے غلطی ہوئی. اتنے میں بادشاہ کا جو بیٹا غائب تھا وہ واپس آ گیا. بادشاہ نے ان کو بلایا, پھر سے کھولا کہ اس کو کھولا جائے تو تربوز نکلا, اور پھر سے وزیر کو اس کا پوش دے دیا, اور پھر بہت عالی شان انداز میں بادشاہ کے محل سے وزیر کے محل تک کوڑے کی رسم بھری گئی, اور پھر وزیر کی بیوی ہر سال کوڑے کی رسم بھرتی رہی. یہ کہانی ختم ہو گئی. یہ میں نے مختصر انداز میں بتایا. اب آپ بتائیے اس طرح کی کہانی اگر ہماری ماں بہنوں کو سنایا جائے وہ فوراً ڈر جائیں گی, گھبرا جائیں گی کہ کچھ نہ, چاہے کچھ بھی نہ ہو, سود بیاج پہ ہو, لیکن کوڑا بھرنا ہے. اسی لیے ہماری ماں بہنیں بڑی اہتمام کے ساتھ کام کرتی ہیں. اب اس میں جھوٹ کیا ہے, ذرا جھوٹ بھی میں بتاؤں. اس واقعے میں جھوٹ دیکھیے. پہلی چیز یہ ہے کہ کیا حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ, جن کا خاندان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک ملتا جا رہا ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے خاندان سے, کیا نعوذ باللہ وہ قرآن کے خلاف اس طرح کی بات کہہ سکتے ہیں کہ میرے نام کا نیاز دلاؤ, فاتحہ دلاؤ؟ قرآن تو کیا کہہ رہا ہے کہ جو مکہ کے مشرک تھے ان سے جب کہا جاتا تھا تم اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی کیوں عبادت کرتے ہو, کیوں ان سے مانگتے ہو, کیوں ان سے فریاد کرتے ہو, تو مشرکین مکہ کے دو جواب قرآن کریم میں موجود ہیں. ایک سورہ یونس جو 10 نمبر کی سورہ ہے, آیت نمبر 18 میں اللہ نے کہا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. یہ ایسی کی عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ جو ان کو نقصان بھی نہیں دے سکتے, نفع بھی کچھ نہیں دے سکتے. ان سے کہا جاتا ہے کیوں ان کی عبادت کرتے ہو, هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. کہا ہم جانتے ہیں ان کے پاس کوئی طاقت پاور نہیں ہے, لیکن یہ اللہ والے ہیں, ہمیں اللہ کے ہاں سفارشی بنا کر کے پیش کر دیں گے, یہ سفارشی ہو جائیں گے. ان کو ہم بطور سفارشی کے پیش کریں گے, یہ سفارشی ہمارے ہوں گے, اللہ تک ہمیں پہنچا دیں گے. اندازہ لگائیے, انہوں نے صرف سفارشی مانا تھا. یہاں پہ امام جعفر صادق کے نام سے کوڑا بھر کے پورا مراد ان کے نام سے مانگا جا رہا ہے, تو کیا یہ شرک نہیں ہے؟ قرآن نے سورہ زمر جو 39 نمبر کی سورہ ہے, آیت نمبر 3 میں جس چیز کو ذکر کیا ہے, مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَىٰ, ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے. ہم جانتے ہیں ان کے پاس کوئی پاور طاقت نہیں, لیکن اللہ والے ہیں, ہم کو اللہ سے قریب کر دیں گے. اللہ نے کہا مشرک. اندازہ لگائیے کہ نعوذ باللہ ایسے نیک صالح قسم کے لوگ اس طرح کے شرک کام کا حکم دے سکتے ہیں؟ کبھی نہیں دے سکتے ہیں. دوسری چیز آپ دیکھیے, اس واقعے میں بتایا گیا کہ وزیر کے بغل میں ایک شاہی محل لکڑہارے کی بیوی نے تیار کر لیا, اور اچانک بیوی جو ہے وزیر کی بیوی چھت پہ گئی تب نظر پڑی. اب بتائیے اگر کہیں پر شاہی محل تیار ہو تو کیا اوپر جا کے تب نظر پڑے گی؟ آدمی مکان کا کام چھوٹا موٹا کرتا ہے, شہر میں پورے شہر میں چرچا ہو جاتا ہے, بات چل جاتی ہے. دیکھیے جھوٹ کیسے ملایا گیا کہ اچانک نظر پڑی تو پوچھا, یہ بھی ایک جھوٹ ہے. آگے چلے اس میں اور جھوٹ دیکھیں. اگر یہ لکڑہارے کا واقعہ سچ ہے تو تاریخ کے کس کتاب میں, کسی تاریخ کی کتاب میں تو ہونا چاہیے, بلکہ میں کہوں شیعوں کی جو مستند کتابیں ہیں, حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا ذکر جہاں بھی کیا گیا ہے امام کے طور پر ان کے, کہیں بھی اس واقعے کو نقل نہیں کیا گیا ہے. اگر یہ واقعہ سچا ہوتا تو ہندوستان کے امیر ملائی کے بیٹے خورشید داستان عجیب باغتے تاریخ کے کسی کتاب میں ہونا چاہیے. بس داستان عجیب کی کتاب چلتی ہے ہمارے معاشرے میں, عورتیں پڑھتی ہیں, خود عورتیں وہی کرتی ہے, کوئی تاریخ کی کتاب میں نہیں. اور سب سے بڑا جھوٹ میں دکھاؤں اس میں, سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے اس میں کہا گیا کہ مدینے کے اندر بادشاہ تھے, وزیر تھے. آپ بتائیے حضرت جعفر رحمت اللہ علیہ جب سن 80 ہجری میں پیدا ہوتے ہیں, 82-83 میں ہوتے, 148 میں چلے گئے, تو اس وقت یا تو عبد الملک بن مروان کی خلافت تھی, عبد الملک بن مروان کی خلافت تھی اس وقت, سن 80 کی بات ہم کریں تو ولی خلافت تھی,
اور उमवी का दारुल हुकूमत कहां था? दमिश्क के अंदर। और उसके बाद खलीफा मंसूर बचे रहे, 148 खलीफा मंसूर का दौर था। अब्बासी खलीफा है ये, अब्बासी खलीफा का दारुल खिलाफा बगदाद रहा। अब बताइए, मदीने में बादशाहत आई ही नहीं, या तो दमिश्क में रहा या तो बगदाद में रहा, तो मदीने में कौन सा बादशाह आ गया? और सबसे बड़ा झूठ क्या है, आज तक आप देख लीजिए तारीख की किताबें उठा करके, कभी भी उन्होंने बादशाहत को नहीं कबूल किया, बल्कि खिलाफत चलती रही है मुसलमानों में। उन्होंने बादशाहत अपने लिए कबूल नहीं किया। जो तारीख के अदवार है आप देखें, उमवी खलीफा रहे, अब्बासी खलीफा रहे, उन्होंने अपने आप को बादशाह नहीं कहा कभी, उन्होंने अपने आप को खलीफा का लफ्ज लिखा है, खिलाफत को उन्होंने तस्लीम किया है। ये सबसे बड़ी बात है। इस कहानी में पूरा वजीर और बादशाह कितनी बड़ी झूठ कही गई है। तो पता चला ये बेफरोग गैर की बात है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस देखे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी के अल्फाज हैं, किताबुल इत्तिसाम बिल किताब व सुन्नह के अंदर इमाम बुखारी से रिवायत को लाए हैं। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7306 नंबर की रिवायत है। हज़रत अनस कहते हैं, मन अहदसा फीहा हदसन फअलैहा लअनतुल्लाह वल मलाइकति वन नास अजमाइन। लोगों, अगर मदीने के अंदर किसी ने बिदअत का इजाद किया, अल्लाह के नबी कह रहे हैं मदीने के नाम से रजब के कूड़े चल रहे हैं, मदीने की बिदअत बताई जा रही है। मेरे नबी ने क्या फरमाया, अगर मदीने के अंदर किसी ने बिदअत का इजाद किया, अल्लाह की लानत उस पर, फरिश्तों की लानत उस पर और तमाम लोगों की लानत उस पर बरसेगी। पता चला रजब के कूड़े करने वाले इतने लानती किस्म के लोग हैं, अल्लाह की लानत भी, फरिश्तों की भी लानत हो रही है। लोगों के मदीने के नाम से कूड़ा भरा जा रहा है, मदीने की पूरी कहानी सुनाई जा रही है, मदीने के खलीफे और बादशाह की बात कही जा रही है। तो ये झूठी और बेबुनियाद बात है। आगे चले, इस महीने में कुछ लोग 27 रजब को रात को जागते हैं और दिन को रोजा रखते हैं, कहते हैं ये मिराज की रात है। 22 रजब की तो ये कहानी है, 27 को लोग रात जागेंगे, रात भर इबादत करेंगे और दिन को रोजा रखेंगे, कहेंगे मिराज वाली रात है। मिराज वाली रात ये नहीं है। और अगर मिराज वाली रात है तो शरीयत में ऐसी कोई चीज मनाने की बात नहीं कही गई है, शरीयत में ऐसी कोई चीज किताब सुन्नत से नहीं मिलती है। आप तारीख उठा करके देखें, चाहे अलबिदाया और निहाया हो, चाहे तारीख सुयूती हो, चाहे तारीख रहतुल मखतूम सफी रहमान साहब की हो, सबने मेराज के रात के बारे में 10-10 अकवाल नकल किया है। किसी ने रबीउल अव्वल का महीना लिया, किसी ने शव्वाल का महीना लिया, किसी ने और महीना लिया, कहा इसमें कोई मुत्तफक अलैह नहीं है कि 27वीं रात को मेराज की रात हो। तो पहली बात तो ये इख्तिलाफ वाली बात है। दूसरी बात, अगर हम मान भी लें तो कोई मेराज की रात कोई मनाने की रात है, कोई इबादत की रात है, इसे हमें किताब सुन्नत से देखना पड़ेगा। अल्लाह ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। लोगों, हमने आज के दिन तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, अपनी नेमत को तुम्हारे ऊपर तमाम कर दिया और बतौर दीन के इस्लाम से मैं राजी हो गया। जब मदीने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में दीन कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद के अदवार में इसको दीन बनाया जाए। क्या अल्लाह के रसूल ने शब मेराज बनाया? कोई ऐसी रिवायत मिलती है किताब सुन्नत में? कहीं ऐसा कोई इशारा है? ऐसी कोई बात नहीं किताब सुन्नत में। इसलिए ये बिदअत के ज़मरे में है। इसलिए मेरे नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू दाऊद किताब सुन्नह के हवाले से रिवायत मौजूद है, इरबाद इब्न सारिया है, लंबी हदीस है। अल्लाह के नबी ने कहा, वइय्याकुम मुहदसातिल उमूर फइन्न कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन दलाला व कुल्ल दलालतिन फिन्नार। आप जुमे के खुतबे में भी हर खुतबे में ये कहा करते थे, लोगों दीन में नई चीज इख्तिरा से अपने आप को बचाओ, गढ़ने से, नई चीज बनाने से बचो, क्योंकि हर नई चीज दीन में बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाने वाली है। अबू दाऊद की 4607 नंबर की रिवायत है। अंदाजा लगाइए, गौर कीजिए, आज सोचिए जरा सही कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह दीन की वजाहत कर दी, किस तरह बता दिया किताब सुन्नत से खुल करके कि ये दीन है, इसी दीन को पकड़ के रखना है। लेकिन अफसोस हमारे समाज और माशरे में इस तरह की चीज है। आप तारीख अगर उठा करके देखें तो आपको पता चलेगा, ये रजब का जो महीना है, इस महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। यही रजब का वो महीना है जिस महीने में गज़वे तबूक के लिए सहाबा ने सफर किया है। यही रजब का वो महीना है जिस महीने में
जंगे यरमूक जो फैसला कुल मार्का था, यही रजब के महीने में लड़ी गई। और रजब के महीने में आप देखें तो हरते खालिद बिन वलीद जो जंगों पे जंग जीत रहे थे, हरते उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पैगाम आया। कहा लोग कहेंगे कि खालिद बिन वलीद की वजह से इस्लाम में जंग जीती जा रही है। आपने फौरन अबू उबैदा को लेकर लिखा, कहा उनको अमीर बनाया जाए, खालिद बिन वलीद को माजूर कर दिया जाए। ये रजब का महीना था। हबशा का बादशाह नजाशी इंतकाल हो गया, वहां रजब के महीने में खबर आई, रजब का महीना था। आपने कायदाना जनाजे की नमाज भी उनकी अदा की थी। ये रजब का महीना 22 रजब को अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ। शियों ने अपने कैलेंडर में उसे स्याह का दिन लिखा है। शियों को बड़ी नफरत है, यही वो खास वजह है जिसकी वजह से रजब के पूरे मनाते, ये खुशी मनाते हैं कि ये दुनिया से चले गए, इनका इंतकाल हुआ। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खुशी में ये रजब के पूरे भरे जा रहे हैं। हज़रत जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कोई वास्ता नहीं है। रजब के ही महीने में, रजब ही के महीने में आपके हिंदुस्तान का बंटवारा भी हुआ था। आपके हिंदुस्तान का 1947 में रजब ही का महीना था अरबी का। और मशहूर आलिम दीन अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर रहमुल्लाह को दम से जब उड़ाया गया था तो रजब का ही महीना था। तो ये तारीख के हवाले से देखिए, एक एक बात नोट है अल्हम्दुलिल्लाह कि रजब के महीने में क्या क्या काम हुआ, लेकिन किसी तारीखदान ने आज तक रजब के महीने में इस तरह के काम हुए हैं तो जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह के नाम से किसी ने नहीं लिखा, कहीं नहीं है। आप कहीं नहीं देखेंगे। ये सारे हवाले मैंने आपके सामने पेश कर दिया कि रजब के महीने में मुअर्रिखीन ने ये खास वाकयात नकल किया है, कहीं इसका जिक्र नहीं है। पता चला ये खुराफात है। अगर इस तरह के खुराफात मुसलमान करते हैं, इस तरह के खुराफात में हम शामिल होते हैं, याद रखिए कुरान ने कहा कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीना अमला अल्लज़ीना दल्ल सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया व हुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुन्ना। सूरह कहफ हर जुमा के दिन हम पढ़ते हैं। आप 18 नंबर की सूरा 103 104 नंबर की जो आयत से पढ़ते जाइए। अल्लाह ने क्या कहा? कहा बताओ खसारे के एतबार से, सबसे ज्यादा आमाल के खसारे के एतबार से कौन नुकसान में है? कौन है? अल्लज़ीना दल्ल सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिसकी कोशिश पूरी की पूरी बर्बाद हो गई, वो ये समझता रहा कि मैं अच्छा काम कर रहा हूं और अल्लाह के यहां वो कभी भी नहीं। वो समझ रहा है मैं नमाज पढ़ रहा हूं, मैं रोजे रख रहा हूं, मैं नेकियां कर रहा हूं, मैं बहुत अच्छे कर रहा हूं, और अल्लाह के यहां उसकी कोई नेकी नहीं है, सारी मेहनत उसकी बेकार चली गई। ये आमाल के एतबार से अल्लाह के यहां सबसे ज्यादा खसारा पाने वाला है। पता चला कि अगर इस तरह के हम काम करते हैं तो बहुत ज्यादा नुकसान और खसारा हम उठाने वाले हो जाएंगे। इसलिए खुलासा ये निकला कि रजब के महीने में कूड़े के नाम से या रोजे के नाम से या नमाज के नाम से या शबे मेराज के नाम से जितने भी काम किए जा रहे हैं, शरीयत का कोई भी हिस्सा नहीं है। ये सरासर बिदात है, ये सरासर खुराफात है। अगर कोई भी शख्स इसमें हिस्सा लेता है गोया कि वो बिदात कर रहा है, और बिदात करने वाला दुनिया और आखिरत में अपनी तबाही मोल ले रहा है। इसलिए मुसलमानों हमें ऐसी चीजों से अपने आप को बचा के रखना है। अल्लाह से दुआ करें जो भी बातें किताब सुन्नत की रोशनी में कही गई, अल्लाह कहने सुनने से ज्यादा हमें समझने, अपनी जिंदगी में इसे नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें जिंदगी के हर मोड़ पे किताब सुन्नत के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह में से बहुत सारे लोग बीमार हैं, अल्लाह उन्हें शिफाए कामिल और आजिल अता फरमाए। अल्लाह बहुत सारे लोग दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह उनके कब्रों को नूर से भर दे, अल्लाह उनकी लफ्ज़ों को खताओं को माफ फरमा दे। रब्बुल आलमीन उनके जो भी गुनाह गलतियां हैं अल्लाह उनकी पर्दापोशी फरमा दे। रब्बुल आलमीन हमारा जब आखिरी वक्त हो, हमारी जुबान से कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह जारी और सारी हो। अल्लाह कब्र की मंजिल बहुत कठिन बहुत मुश्किल है, अल्लाह कब्र के अज़ाब से हमारी हिफाजत करना। रब्बुल आलमीन हम जब दुनिया से जाएं तो हमारे जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह जारी और सारी हो। रब्बुल आलमीन कब्र के जितने मुश्किलात हैं, जितने परेशानी है, मैदान महशर के जितने तकलीफ और परेशानियां हैं, अल्लाह तमाम चीजों से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह क़यामत में हमारा रिज़्क़ हमें सीधे हाथ में थमा। अल्लाह हम तमाम लोगों को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।